अस्सलाम वालेकुम। क्या आप लोग जानते हैं मॉक कॉल क्या होता है और मॉक कॉल से क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को। तो चलिए जी आज मॉक कॉल के हवाले से पढ़ते हैं। अ मॉक कॉल टिपिकली रेफर्स टू अ स्टिमुलेटेड और practice phone call used for training or testing purposes. It is often used in customer service, sales or support roles to help employees practice handling different scenario and important improve their communication skills. नादरीन यहाँ पर डिस्क्रिप्शन से ज़ाहिर है कि मॉक कॉल जो है एक टेस्ट कॉल होता है जो ट्रेनिंग पर्पस के लिए यूज़ किया जाता है और उससे क्या होता है कम्युनिकेशन स्किल्स की इम्प्रूवमेंट होती है। और इसके अलावा मुख्तलिफ़ सिनेरियो में अगर हम किसी भी कॉल पे जो क्वेश्चंस आते हैं जो कंसर्न रेज होते हैं तो उनको कैसे टैकल किया जाए उसकी प्रिपरेशन जो है वो होती है और उसके जो चैलेंजेस आ सकते हैं वो डिस्कस किया जाता है। तो ये ऑर्गेनाइजेशंस अगर इनको बाकायदगी से इस्तेमाल करते हैं अपने एम्प्लॉयज़ को ट्रेन करने के लिए तो मेरे ख़्याल में ये बेहतरीन स्ट्रेटजी है किसी भी ऑर्गेनाइजेशंस के लिए, क्योंकि इसमें आपका जो न्यू एम्प्लॉय है अगर उनको इस तरतीब से ट्रेन किया जाए तो ही विल बी एबल टू हैंडल ईच एंड एवरीथिंग। क्योंकि जैसे ही वो कॉल रिसीव करता है एज अ कस्टमर वो जो है वो क्वेश्चन उनसे किए जाते हैं। इन अ mock call, one person usually plays the role of a customer or client, while the other plays the role of service provider. The goal is to prepare for real calls by practice how to handle various situations, such as addressing customer concern, providing information, or resolving प्रॉब्लम्स। नाज़रीन मॉक कॉल में कहते हैं एक शख्स को क्या बनना पड़ता है, कस्टमर या क्लाइंट बनना होता है और दूसरे पर्सन को सर्विस प्रोवाइडर बनना पड़ता है, ठीक है। और वो आपस में कम्युनिकेशन करते हैं। जो सर्विस प्रोवाइडर है वो प्रोडक्ट के हवाले से बताता है जबकि कस्टमर जो है वो उनसे प्रोडक्ट के बारे में सवालात करते हैं ओवर द फ़ोन। अब ये क्या क्या कंसर्न्स रेज़ किए जा सकते हैं, जिस तरह रियल टाइम पे कस्टमर क्वेश्चन करता है तो ये उस सेम लाइक उसी तरह ही जो है वो कस्टमर बनता है और उसी तरह के जो सवालात किए जा सकते हो तो वो सवालात किए जाते हैं इंफॉर्मेशन के लिए, रिजॉल्विंग प्रॉब्लम के लेट्स सपोज़ अगर कोई इंटरनेट के प्रॉब्लम है या इंटरनेट की कोई सर्विस कंपनी है तो वो किस तरह सवालात करेंगे। सिमिलरली अगर बिलिंग टाइप के कोई सवालात होंगे, अगर इंश्योरेंस को कॉल करनी होती है या डॉक्टर से मीटिंग करनी होती है तो जो सीनियर एम्प्लॉय है उसको एज अ डॉक्टर ट्रीट करना होता है। इवन कि मैंने ख़ुद भी अप्लाई किया है अपने ऑर्गेनाइजेशन में जिसमें डॉक्टर और कंपनी के ओनर बनना होता है, 2-3 जो सीनियर बंदे हैं, बाकी जो प्रैक्टिस को रिप्रेजेंट करते हैं जिन पे काम किया होता है तो वो जो है वो तमाम तर डेटा कलेक्ट करता है और प्रेजेंटेशन बनाता है, फिर उससे क्वेश्चंस किए जाते हैं बाय शेयरिंग द स्क्रीन। और ये कॉन्फ्रेंस कॉल होती है जिससे काफ़ी ज़्यादा जो है वो ग्रूमिंग होती है, कॉन्फिडेंट बिल्डअप होता है। अच्छा, इंपॉर्टेंस मॉक कॉल्स की क्या है? सेवरल रीज़न स्पेशली इन कस्टमर सर्विस, सेल, अदर कम्युनिकेशन हैवी इंडस्ट्री, वो हम आपके साथ शेयर करेंगे कि स्टेप्स कौन कौन से हैं और जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आप लोगों के साथ शेयर करेंगे कि मॉक कॉल से क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं ऑर्गेनाइजेशन के लिए। और अगर बात की जाए ये बिलिंग इंडस्ट्री के हवाले से तो ये ना सिर्फ बिलिंग इंडस्ट्री में बल्कि मैक्सिमम तौर पे ये जो है वो सेल्स जहाँ पे कॉल सेंटर्स होते हैं उनके लिए ये ज़्यादातर यूज़ किया जाता है और ये वहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब हेल्पफुल भी है, क्योंकि इससे जो लड़के आते हैं उनको तो ज़ाहिरी बात है कोई प्रोडक्ट रिप्रेजेंटेशन होती है तो वहाँ पे ये सवालात किए जाते हैं। तो नंबर 1 पॉइंट है स्किल डेवलपमेंट। मॉक कॉल्स हेल्प इंडिविजुअल डेवलप एंड रिफाइन एसेंशियल कम्युनिकेशन स्किल सच एज एक्टिव लिसनिंग, एम्पैथी एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग इन अ लो प्रेशर एनवायरनमेंट। अच्छा, यहाँ पे ये बात की जा रही है कि उनके साथ तो कम्युनिकेशन होती है, उनसे क्वेश्चन होते हैं और उनको प्रॉब्लम सॉल्विंग का मेथड भी आ जाता है।
اور سیکنڈ یہ ہے کہ لو پریشر انوائرمنٹ میں اس سے ہوتے ہیں، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ میرے اپنے آرگنائزیشن میں یہ سوالات کیے جاتے ہیں تو اس کا کانفیڈنس بلڈ ہو جاتا ہے. یہاں پہ پوائنٹ 2 ہے کانفیڈنس بلڈنگ. بائی پریکٹسنگ کامن سینیریو امپلائی گین کانفیڈنس ان دیئر ایبلٹی ٹو ہینڈل ریئل کالز ریڈیوسنگ انزائٹی اینڈ اسٹریس وین ڈیلنگ ود کسٹمرز. کیونکہ آپ سے جو سوالات وہاں پہ کسٹمر ریئل پہ کر سکتا ہے تو اسی طرح ہی آپ کا ایک پریکٹیکل آپ سے کال کروائی جاتی ہے موک کال کی صورت میں، اور اسی طرح ہی کسٹمر بن کے سوالات آپ سے کیے جائیں. جو چیلنجز ہے اور ان چیلنجز میں جہاں پہ آپ مسٹیک کرتے ہیں تو جو آپ کے سینئرز ہوتے ہیں وہ آپ کو سمجھاتے ہیں، سکھاتے ہیں کہ اس کا جواب نہ آپ نے اس طرح دینا ہے، اس کا سلوشن یہ ہو سکتا ہے، اس پہ ایسے آنسر کرنا ہوتا ہے اور اس میں کیسے بہتری لائی جا سکتی ہے. اور ایون یہ کہ جو جن کو سکھایا جا رہا ہے، جو ٹرینی ہوتا ہے وہ اس کا کانفیڈنٹ بلڈ ہو رہا ہوتا ہے اور اس کو پتہ ہے کہ یہ میری لرننگ کے لیے. امپروو کسٹمر سروس. مور کالز الاؤ امپلائیز ٹو لرن ہاؤ ٹو افیکٹولی ایڈریس کسٹمر queries, complaints or concern, ensuring they provide the best service possible when dealing with the real customer. جی بالکل، کسٹمر سروس کی امپرومنٹ کی بات ہو رہی ہے یہاں پر، اور یہ چونکہ جو بندے کال میں انوالو ہوں گے تو ان کو پہلے پریپیئر کیا جاتا ہے موک کال کے تھرو، تو یہ موک کال کی امپورٹنس آپ یہاں پہ بھی دیکھ سکتے ہیں. ریئل ٹائم فیڈ بیک. Trainers and supervisor can provide immediate feedback during mock calls, helping employees recognize areas for improvement and reinforcing best practices. جیسے میں نے آپ کو کہا کہ اگر جہاں پہ ان کی غلطی ہوتی ہے تو سینئر جو سپروائزر ہوتے ہیں وہ فیڈ بیک دیتے ہیں کہ یہاں پہ آپ لیک کرے ہو، اس میں آپ امپرومنٹ لا سکتے ہو، تو ان کی ہیلپ وہاں پہ کی جا سکتی ہے. اور پھر جب ریئل ٹائم میں جب وہ کال کر رہا ہوتا ہے تو وہ تمام تر جو پوائنٹس ہے وہ لرن کر چکا ہوتا ہے، اس پہ پریشر نہیں ہوتا. تو یہ دیز آر دا تھنگس. 5th نمبر ہے ہینڈلنگ ڈیفیکلٹ سچویشن. موک کالز کین سیمولیٹ challenging situations such as upset customer or complex inquiry, enabling employees to practice managing these cases before facing them in real life. ناظرین یہاں پہ ڈیفیکلٹ سچویشنز کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. موک کالز کین سیمولیٹ چیلنجنگ سچویشن، جہاں پہ چیلنجنگ سچویشن ہوتی ہے اور اس کے لیے کسٹمر جو ہے وہ اپسیٹ ہوتے ہیں، پھر وہ اس کو کیسے ٹیکل کرتے ہیں. دیز آل تھنگس ہیپن دیئر. ان کو ٹرین کرتے ہیں اس حوالے سے. کنسسٹنسی اینڈ کوالٹی ایشورنس. موک کال help maintain consistency in service by training employees to follow company protocols, ensuring all customer interaction meet company standards. یہاں پہ جیسے بات کی جاتی ہے کہ کنسسٹنسی مینٹین کرنے کے لیے موک کال کی جاتی ہے. ریگولر بیس پہ جو ہے وہ ٹریننگ امپلائیز کو پرووائڈ کی جاتی ہے، کمپنی کے پروٹوکول کو فالو کیا جاتا ہے اور ان کے سیٹ اسٹینڈرڈ مزید امپروو ہو سکتے ہیں. تو دس از دا بیسٹ وے ٹو ڈیل ود. اچھا 7 نمبر پہ سیلس ٹریننگ. ان سیل موک کال ہیلپ سیلس پیپل practice their pitch, overcome objection and refine their closing techniques, improving their chances of success in real calls. جیسے میں نے آپ کو کہا کہ یہاں پہ ٹریننگ ہوتی ہے ریئل ٹائم میں آپ کی سکسیس کے لیے بہترین سلوشن ہوتا ہے موک کال. یہاں پہ جو بھی آبجیکشن ہوتے ہیں، جو بھی اگر جہاں پہ کوئی ایشو ہوتا ہے تو ان کو ریزولو کرنے کے لیے، ان کو مزید ریفائن کرنے کے لیے جو ہے وہ سپروائزر ہیلپ کرتے ہیں. تو یہاں پہ یہ بیسٹ وے ہے امپرومنٹ کے حوالے سے، اور اس میں جو ہے وہ آرگنائزیشن پہ بھی اچھا امپیکٹ پڑتا ہے، کیونکہ جو آپ کے نیو امپلائی بھی ہے وہ بھی موک کال سے ٹرین ہوئے ہوتے ہیں. تو جب وہ کسٹمر سے انٹریکٹ کر رہے ہوتے ہیں تو وہ پہلے سے مینٹلی بھی اور جو فزیکلی جو ان کے وے آف ورک ہے وہ بھی کمپلیٹ ہوا ہوتا ہے. Overall, mock calls play a crucial role in preparing employees for real-world interaction, improving performance, and ensuring positive outcome for both the company and its customer. ناظرین یہاں پہ یہ بات کی جو موک کال جو ہے وہ اس کی بہت زیادہ امپورٹنس ہیں. امپلائی کو پریپیئر کیے جاتے ہیں، ان کو انٹریکشنز کے لیے ریڈی کیے جاتے ہیں، ان کی پرفارمنسز کو جو ہے امپروو کیے جاتے ہیں اور پازیٹیو آؤٹ کم ان سے نکل آتا ہے، جس سے کمپنی اور کمپنی کے کسٹمر جو ہے وہ بہتر طور پہ ان کے آپس میں تعلق بھی بنتے ہیں، ریلیشن شپ مینجمنٹ بلڈ اپ ہوتا ہے، کمپنی کا مورال بلند ہوتا ہے، کمپنی کی جو ہے وہ ایک اسٹریٹجی ہے وہ مزید اسٹرینتھن ہو جاتی ہے. امپلائیز موٹیویشن ان ٹرمز آف میکسیمم بینیفٹ اینڈ پروڈکٹیوٹی ٹو دا کمپنی. تھینک یو. اللہ حافظ.